अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में माह शबानुल मुअज़्ज़म के पूरे महीने का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल को, इस वजीफे को आपने रात सोने से पहले पढ़ना है। सुबह का सूरज तलू होने तक मेरा रब आपको रिज़्क और दौलत से नवाज देगा। रिज़्क और दौलत आपके घर में बेबहा आएगी। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, शबानुल मुअज़्ज़म की ये एक तस्बीह है जिसे मैं आज आपको बताऊंगी। अगर आप रात को सोने से पहले इस तस्बीह को पढ़ लेंगे तो आपके घर में सुबह तक इतना रिज़्क होगा, इतना रिज़्क मयस्सर आएगा, इतनी दौलत आएगी कि आप इसे दूसरों तक पहुंचाएंगे। लोगों को भी अगर खिलाना शुरू हो जाएंगे तो फिर भी खत्म नहीं होगी। जिस घर में अल्लाह की रहमतें और बरकतें होती हैं उस घर में किसी भी चीज की कमी नहीं होती। शबान में रिज़्क और दौलत की बरकत होगी। आप इस तस्बीह को पढ़कर ही इसकी ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं। खुशकिस्मत होंगे वो लोग जो इस वजीफे से इस्तेफादा हासिल करेंगे, इस वजीफे की बरकतों और फजीलतों से मालामाल होंगे। इस तस्बीह के सबसे प्यारी और सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप इसे पढ़ना शुरू करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से रिज़्क का नज़ूल शुरू हो जाता है और दौलत की बारिश होने लगती है। गुर्बत खत्म हो जाती है, परेशानियों मुसीबतों से आपको निजात मिलती है, आपके घर में खैर बरकतें हो जाती हैं। इस तस्बीह को, इस वजीफे को आपने माह शबान का महीना शुरू होते ही पढ़ना है। इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा मेरा रब आपको इतना ज्यादा अता करेगा कि आप देखकर खुद हैरान रह जाएंगे। इस महीने में एक बड़ी ही मुकद्दस रात है जिसे हम शब्बे बारात की रात कहते हैं। इस महीने की 15वीं शबान को अल्लाह पाक इंसान की जिंदगी का फैसला करता है और इस रिज़्क की तकदीर का फैसला करता है। आज की ये तस्बीह पढ़कर आप खुश नसीबों में शुमार हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी मदद जरूर करेगा। आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे मेरा रब आपको जरूर अता करेगा। शब्बे बारात की रात हमारे नामा ईमाल अल्लाह के आगे पेश किए जाते हैं। तो हमारे नामा ईमाल अल्लाह के आगे पेश होने से पहले ही हम अल्लाह से अपने गुनाहों की मुआफी तलब करते हैं, तौबा इस्तगफार का विर्द करते हैं, अल्लाह से रिज़्क मांगते हैं, दौलत मांगते हैं, कामयाबियां मांगते हैं, ओहदे मांगते हैं। जिन लोगों को घर चाहिए वो अल्लाह से घर मांगे, जिनको रिज़्क चाहिए वो रिज़्क मांगे, जिनको दौलत चाहिए वो दौलत मांगे। यानी आप अल्लाह रब्बुल इज्जत से जिस चीज का सवाल करेंगे मेरा रब आपको जरूर अता करेगा, क्योंकि शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को हमारी तकदीरों के फैसले भी होंगे, हमारे नामाइमाल के फैसले भी होंगे। इसके अलावा इस महीने में किस बंदे ने मरना है और किस बंदे ने इस दुनिया में आना है, सबका फैसला इसी रात में होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों की ड्यूटी लगा देते हैं कि फलां बंदे को इस साल इतना रिज़्क अता फरमा, फलां बंदे को इस साल ये घर दे दे, ये गाड़ी दे दे। अगर आप अपनी तकदीर के लिए, अपने मुकद्दर के लिए इस रात से पहले पहले अल्लाह से सवाल करेंगे, अल्लाह से दुआएं करेंगे तो मेरा रब आपकी तकदीर में हर वो चीज लिख देगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। जब आप अल्लाह को रो रो कर, गिड़गिड़ा कर, नदामत के आंसू बहाकर पुकारेंगे तो मेरा रब आपकी पुकार जरूर सुनेगा। इस अमल को, इस वजीफे को करने के लिए 5 से 10 मिनट लगेंगे और यूं ही 5 से 10 मिनट आपकी जिंदगी को चमका देंगे, आपके मुकद्दर को चमका देंगे। आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे मेरा रब आपको जरूर अता करेगा। इस महीने की बड़ी ही बरक़ात हैं, बड़ी ही फजीलतें हैं। इस महीने को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने साथ तशबीह दी है और जो बंदा इस महीने में ज्यादा से ज्यादा दरूदो सलाम का नजराना आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे पेश करेगा, तौबा इस्तगफार का विर्द करेगा या इस्तगफार की दुआएं पढ़ेगा तो मेरा रब उसे दुनिया और आखिरत की नेमतों से मालामाल करेगा। आप रब्बे करीम से जिस चीज का सवाल करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको जरूर अता करेगा। इस अमल को, इस वजीफे को जो मेरी माँ बहन जिस वक्त या जिस दिन इस वीडियो को देखे उसी दिन से आप इस अमल को, इस वजीफे को जारी कर सकते हैं। इस वजीफे को करने के लिए इजाजत लेने की जरूरत नहीं, इस वजीफे को आप बगैर इजाजत के कर सकते हैं।
رات سونے سے پہلے آپ نے ان مقدس کلمات کو پڑھ کے اللہ رب العزت سے دعا کر کے سو جانا ہے۔ انشاءاللہ صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے اللہ رب العزت فرشتوں کے ہاتھ آپ کا رزق اور دولت بھیجے گا، خیر و برکتیں بھیجے گا، آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے شعبان المعظم میں رات سونے سے پہلے کرنا ہے۔ اگر آپ اس وظیفے کو باوضو کرنا چاہتے ہیں تو آپ باوضو بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ توبہ استغفار کا ورد کرنا ہے۔ استغفر اللہ، توبہ استغفار، جو لفظ آپ کو آسان لگے ان کلمات کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 21 مرتبہ آپ ان کلمات کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 101 مرتبہ یا اللہ یا تواب یا اللہ یا نافیو کا ورد کرنا ہے۔ یا اللہ یا تواب یا اللہ یا نافیو۔ اس کے آخر میں بھی آپ نے 21 مرتبہ استغفار یا توبہ استغفار کا ورد کرنا ہے، اور پھر آپ نے 3 مرتبہ درود پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد اپنے خالی ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے اور دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں ہمیں راضی فرما، ہماری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما۔ مولا اس عمل کو میں نے اس مقصد کے لیے کیا ہے کہ صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے مولا ہمیں رزق اور دولت سے نواز دے، کاروبار میں خیر و برکتیں عطا فرما، کمانے والوں کی عمروں میں خیر و برکتیں عطا فرما، اور مولا ہمارے گھر پہ اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھنا، ہمیں مقاصد میں کامیابی عطا فرما، ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما۔ مولا ہم جس چیز کا تجھ سے سوال کریں ہمیں وہ چیز فوراً عطا فرما، ہمارے گھر سے غربت کو ختم کر دے، پریشانیوں کو ختم کر دے، محتاجی کو ختم کر دے۔ مولا ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھنا۔ یہ تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ جب آپ اس تسبیح کو پڑھیں گے تو پھر ہی آپ اس کا اندازہ لگائیں گے کہ اس کی کیا طاقت و تاثیر ہے۔ اللہ کے یہ اسماء اعظم کا وظیفہ ہے، اور اللہ کے نام بڑے ہی طاقتور ہوتے ہیں، بڑے ہی بابرکت ہوتے ہیں۔ جب آپ اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکاریں گے، اپنے گناہوں سے معافی مانگیں گے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے تو میرا رب بڑا خوش اور راضی ہوگا اور آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ شعبان المعظم کے پورے مہینے میں جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں اور شعبان المعظم کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔